अस्सलाम वालेकुम। आज बुध है, जून की 21 तारीख। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि चीन और पाकिस्तान 4.8 अरब डॉलर के एक मुआहिदे पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत 1200 मेगावाट का जौहरी पावर प्लांट तामीर किया जाएगा। वजीर आजम ने एक ऐसे मुल्क की जानिब से की जाने वाली इस सरमायाकारी को सराहा है जिसे पाकिस्तान अपने सबसे ज्यादा काबिल भरोसा हलीफ समझता है। चश्मा 5 प्रोजेक्ट नामी इस मंसूबे पर फौरी तौर पर काम का आगाज कर दिया जाएगा। वजीर आजम ने चाइना न्यूक्लियर कोऑपरेशन और पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत के बाद सरकारी न्यूज चैनल पाकिस्तान टेलीविजन पर इस बात की तस्दीक की। भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी के दौरे अमरीका को नई दिल्ली और वाशिंगटन के बाहमी ताल्लुकात में एक नए दौर का आगाज समझा जा रहा है। दौरे के दौरान दिफा और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन एजेंडे में सर-ए-फहरिस्त है। तज्जियाकारों के मुताबिक दोनों मुल्कों के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात मजीद आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि मौजूदा आलमी सियासत के तनाजुर में दोनों को एक दूसरे की जरूरत है। उनका यह भी कहना है कि इंडो पैसिफिक में चीन की सरगर्मियां भी दोनों मुल्कों के दरमियान बढ़ती हुई कुर्बत की एक वजह है। भारत के वजीर आजम के दौरे अमरीका पर पाकिस्तान की वजीर ममलुकत बराए उमूर खारजा हिना रब्बानी खर का कहना है कि इस्लामाबाद दो खुद मुख्तार ममालिक के ताल्लुकात को अच्छी नजर से ही देखना चाहेगा, लेकिन उनके बकौल दुनिया को यह भी देखना होगा कि हमारे पड़ोसी की वजह से तनाज़ात हल नहीं होते बल्कि कायम रहते हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका से एक खुसूसी गुफ्तगू के दौरान हिना रब्बानी खर ने भारत का नाम लिए बगैर भारतीय वजीर आजम के दौरे अमरीका पर तबसरा करते हुए कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि कोई भी चीज खित्ते के लिए गलत ना हो और कोई भी चीज पाकिस्तान के लिए गलत ना हो। पाकिस्तान के चीन और अमरीका के साथ ताल्लुकात पर तबसरा करते हुए हिना रब्बानी खर ने कहा कि पाकिस्तान के अमरीका के साथ करीबी ताल्लुकात रहे हैं, जबकि कई दहाइयों से करीबी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात चीन के साथ भी रहे हैं। लेकिन हिना रब्बानी खर ने कहा कि इन तमाम ममालिक के साथ अच्छे मुतवाजिन ताल्लुकात बरकरार रखना पाकिस्तान के मफाद में है। अमरीका की हुक्मरां जमात डेमोक्रेटिक पार्टी के 75 अरकान ने मंगल को बजरिए खत सदर जो बाइडेन पर जोर दिया है कि वो वाशिंगटन का सरकारी दौरा करने वाले भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ इंसानी हकूक के मामलात पर बात करें। अमरीकी कानून साजों ने कहा है कि वो भारत में मजहबी अदम रवादारी, प्रेस की आज़ादी, इंटरनेट तक रसाई और सिविल सोसाइटी के ग्रुपों को हदफ बनाने के बारे में फिक्रमंद हैं। मोदी मंगल को दौरे के लिए अमेरिका पहुंचे हैं और जुमेरात को उनके अमरीकी सदर जो बाइडेन से व्हाइट हाउस में मुलाकात शेड्यूल है। उनके इस दौरे को दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में एक संग मील से ताबीर किया जा रहा है। पाकिस्तान में हुकूमत और मिलिट्री के बाहमी इश्तराक से एक स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल कायम की गई है। हुकूमत का दावा है कि इस काउंसिल के जरिए बैरून मुल्क से सरमायाकारी के रास्ते में हायल रुकावटें दूर की जाएंगी और दोस्त ममालिक से सरमायाकारी में इजाफा किया जाएगा। ये ऐलान एक ऐसे मौके पर किया गया है जब कराची में अबू ज़बी पोर्ट्स ग्रुप ने कराची पोर्ट को आलमी मेयार का समंदरी मरकज बनाने के मुआहिदे पर दस्तखत करते हुए सरमायाकारी का ऐलान किया है। पाकिस्तान में तालिबान के सफीर ने अफगानिस्तान के सिफारतखाने के ट्विटर पेज पर पोस्ट किए गए एक वीडियो बयान में पाकिस्तानी पुलिस की जानिब से अफगान मुहाजिरीन की गिरफ्तारी और हिरासा किए जाने पर तशवीश का इजहार किया है और हुकूमत पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो इस अमल को रोके।
انہوں نے کہا کہ سفارت خانے کی کوششوں سے اب تک پاکستان کی مختلف جیلوں سے 4,000 افغان باشندوں کو رہا کرایا جا چکا ہے۔ انہوں نے UNHCR پر زور دیا کہ وہ افغان تارکین وطن کو ہراساں کیے جانے کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے ایک تقریب سے خطاب میں چینی ہم منصب شی جن پنگ کو ڈکٹیٹر قرار دیا ہے۔ صدر بائیڈن نے کیلیفورنیا میں تقریب سے خطاب میں کہا کہ شی جن پنگ کو اس وقت ندامت کا سامنا کرنا پڑا تھا جب امریکہ نے اپنی فضائی حدود میں چین کے جاسوس غبارے کو مار گرایا تھا۔ امریکہ کے صدر کا یہ بیان ایک ایسے موقع پر سامنے آیا ہے جب امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے رواں ہفتے بیجنگ کے دورے کے بعد پیر کو ایک بیان میں کہا تھا کہ چینی جاسوسی غبارے کا باب بند ہو جانا چاہیے۔ چین نے اپنے رد عمل میں صدر بائیڈن کے بیان کو غیر ذمہ دارانہ اور سفارتی آداب کے خلاف قرار دیا ہے۔ برطانیہ اور یوکرین ایک 2 روزہ کانفرنس کی مشترکہ میزبانی کر رہے ہیں جس میں روسی حملے سے یوکرین کی تعمیر نو اور بحالی کی حمایت کی جائے گی۔ لندن میں بدھ اور جمعرات کو ہونے والی کانفرنس میں 60 ممالک کے رہنماؤں کے ساتھ ساتھ نجی شعبے کے حکام بھی شرکت کر رہے ہیں۔ برطانیہ کے وزیر اعظم رشی سوناک کے دفتر نے یوکرین کے لیے ایک نئے مالی امدادی پیکج کے حصے کے طور پر عالمی بینک کے قرض کی ضمانتوں میں $3 بلین کا اعلان کیا ہے جس سے ہسپتالوں اور اسکولوں جیسی عوامی خدمات میں مدد ملے گی۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ یوکرین کی حمایت جاری رکھے گا جس میں بدھ کی کانفرنس میں ایک نئے مضبوط امریکی امدادی پیکج کا اعلان بھی شامل ہے۔ صدر جو بائیڈن نے منگل کے روز اپنے بیٹے ہنٹر کے لیے حمایت کا اظہار کیا ہے جنہوں نے وفاقی انکم ٹیکس کی ادائیگی میں ناکامی کے 2 الزامات اور غیر قانونی طور پر ایک گن رکھنے کا جرم قبول کرنے پر رضامندی ظاہر کی ہے جس کے بعد ان کے لیے قید کی سزا کا امکان ختم ہو جائے گا۔ روس کی وزارت دفاع نے بدھ کو کہا کہ اس نے ماسکو کے علاقے میں 3 ڈرونز کو مار گرایا ہے۔ روس نے کہا کہ یوکرین کی طرف سے حملے میں یہ ڈرون استعمال ہوئے اور یہ کہ 2 ڈرونز کو فوجی گوداموں کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی گرا دیا گیا۔ یوکرین نے بتایا کہ اس نے منگل کو روسی حملے میں 35 میں سے 32 ڈرونز مار گرائے۔ لتھوینیا کے دارالحکومت ویلنیاس میں ہونے والے نیٹو کے اجلاس سے 3 ہفتے قبل سویڈن اس امید کا اظہار کر رہا ہے کہ وہ نیٹو اتحاد میں شامل ہو جائے گا۔ سویڈن کے وزیر خارجہ ٹوبیاس بلاسٹروم نے بدھ کے روز رائٹرز کو بتایا کہ ترکیہ کی پارلیمنٹ کو سویڈن کی نیٹو درخواست کا توثیقی عمل شروع کرنا چاہیے۔ سویڈن کے الحاق کو ترکیہ کے اعتراضات نے روک دیا تھا۔ امریکی کوسٹ گارڈز نے کہا ہے کہ شمالی بحر اوقیانوس میں لاپتہ ہونے والی سیاحتی آبدوز کی تلاش کے دوران آوازوں کے سگنلز موصول ہوئے ہیں۔ ٹائٹن نامی اس سب میرین میں 2 پاکستانیوں سمیت 5 افراد موجود ہیں جو ٹائٹینک کی باقیات دیکھنے کے لیے اس آبدوز پر سوار ہوئے تھے۔ آبدوز اتوار کو لاپتہ ہو گئی تھی۔ کوسٹ گارڈز کے مطابق اب تک کی تلاش میں ٹائٹن آبدوز کا سراغ نہیں مل سکا ہے۔ ایسے میں جب اسرائیل کے زیر انتظام مغربی کنارے میں ہلاکت خیز تشدد میں اضافہ ہو رہا ہے، فلسطینی عسکریت پسند گروپوں اسلامی جہاد اور حماس کے رہنماؤں نے پیر کو تہران میں اعلیٰ ایرانی حکام سے ملاقات کی ہے۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے اسلامی جہاد کے سربراہ زیاد النخالہ کا خیر مقدم کیا جبکہ حماس کے رہنما اسماعیل ہانیہ نے دیگر اعلیٰ حکام سے ملاقات سے قبل سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے نئے سیکریٹری علی اکبر احمدیان سے بات چیت کی۔ وسطی امریکی ملک ہونڈوراس میں خواتین کی ایک جیل میں ہونے والے فسادات کے نتیجے میں 41 خواتین ہلاک ہو گئی ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر آگ سے جھلسنے کے باعث ہلاک ہوئی ہیں۔
हॉन्डुरास की सदर अजियोमा कास्त्रो ने अपने एक बयान में जराइम पेशा गिरोह मारा को इस हमले का जिम्मेदार करार दिया है और वाक़े के जिम्मेदारान के खिलाफ फौरी कार्रवाई का ऐलान किया है। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। हमारी वेबसाइट, यूट्यूब और पॉडकास्ट पर ये बुलेटिन आपके लिए पोस्ट कर दिया जाता है। आप हमारे बुलेटिन को शेयर करते हैं और अपने कमेंट्स में अपनी मोहब्बतों का इजहार करते हैं, जिसके लिए हम आपके फर्दन फर्दन मशकूर हैं। अपनी इन काविशों को जारी रखिएगा। कैमरामैन सैयद असफर इमाम, प्रोड्यूसर आयजा इरफान और न्यूज़ एडिटर बहजत जिलानी के साथ खालिद हमीद को अब इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।